दरवाजे से हम दाखिल हो गए हैं। जैसे ही आप दाखिल होते हैं तो ये पहला आता है, इसको पहले कमरा तिलावत कहते थे कि जब यहाँ पर ये मज़ार था यानी खानका थी तो उस वक्त यहाँ पर तिलावत 24 घंटे जो है वो प्रवेश में तिलावत करते रहते। अब इसमें आप देखें बड़ी खूबसूरत सी मुख्तलिफ वक्त में जो लोगों ने तोहफे दिए हैं तो वो यहाँ पर लगे हुए हैं मुख्तलिफ, और यहाँ भी वही शेर लिखा हुआ था जो इरशाद वाला। यहाँ पर एक और चीज़ बड़ी है कि अगर ये जो नज़र आ रहा है आपको, ये इसका आखिरी पत्थर था, अगर आप इसको निकाल दें तो ये पूरा दरवाज़ा गिर जाएगा। इसको ऐसे उन्होंने बनाया हुआ है कि ये आखिरी है। अच्छा, इसके अलावा ये एक बड़ी नायाब जो सल्जुकी अहद की एक तर्ज़ वो है तामीर, इसमें कोई भी जोड़ के बगैर ये सब कुछ बनाया जाता है। मसलन एक तो है ना कि जैसे काट कर फिर लकड़ी को जोड़ कर बनाया जाता है, इसमें है कि कोई लकड़ी को जोड़ा नहीं गया बल्कि इसका बनाया ही ऐसे गया है। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त उस अहद की वो थी तामीर का एक तरीका था। तो अब हम दाखिल हो गए हैं। जैसे ही आप दाखिल होते हैं तो पहले ये 6 कब्रें हैं, इनको कहते हैं ये खुरासानी, यानी कि ये वो 6 लोग थे जो मौलाना के साथ मौलाना के वालिद के साथ जो है वो खुरासान से चले थे, और ये यहाँ पर रोटी वगैरह और ये काम करते थे, खादिम थे। इसके साथ ये ख़ानदान की कब्रें हैं, इसमें सामने चलती है, मौलाना की कब्रें हैं, उनके साथ उनके बेटे हैं सुल्तान बहावलिद, सुल्तान वलीद की भी कब्रें हैं, और इसी तरह ख़ानदान के बाकी लोगों की कब्रें हैं यहाँ पर। ये वो कब्रें हैं जो खुरासानी लोग थे। और यहाँ पर देखें बहुत सी कब्रों पर जो है वो रखे हुए हैं एक पगड़ी सी, और कुछ पर नहीं है। तो जो मर्द की है उस पर पगड़ी रखी हुई है, और जो नहीं है उस पर वो औरत की इसमें रखी है। अब वो 2 बड़ी कब्रें हैं जो कि और उनके जो बेटे हैं साथ उनके सुल्तान जो है वो वलिद, उनकी कब्र है। तो ये 2 जो कब्रें हैं मौलाना की और उनके साथ उनके बेटे हैं सुल्तान वलिद, तो उनके बिल्कुल पाँव वाली तरफ अगर आप देखें तो बड़ी सी कब्र नज़र आ रही है। तो उनके जो वालिद हैं सुल्तान बहावलिद, उनकी कब्र है। और वो पहले जो उसका ऊपर नज़र आ रहा है ताबूत, वो पहले मौलाना की कब्र का था, तो वहाँ अब वो तब्दील कर दिया गया। और मौलाना की कब्र पर वो लिखा हुआ के जो अल्लाह के दोस्त हैं उन्हें ना ही कोई खौफ होता और ना ही वो गमगीन होते। और उस जो लकड़ी की है जो मौलाना के वालिद की कब्र पर लिखी, उस पर मौलाना की वो मशहूर जो वो है नज़म कि जब मैं मर जाऊं तो ये मेरे पीछे रोना नहीं है कि हाय हम गया ये हो गया, बल्कि ये समझना कि एक दोस्त दूसरे दोस्त से मिल रहा है, तो ये मेरे लिए तो एक उरूस है। तो उसी से ये शब उरूस का लफ्ज़ लिया गया। तो ये उनके वालिद की कब्र है सुल्तान बहावलिद की, और बाकी जो है वो ख़ानदान के लोगों की कब्रें हैं। ये कब्रें आप देख रहे हैं, लेकिन असल कब्र नीचे है जहाँ पर हम खड़े हुए हैं। असल तो कब्र बिल्कुल नीचे कब्रस्तान है मुकम्मल। तो ये ऊपर सिर्फ उनकी अलामती रखी हुई हैं। और ये एक बड़ी अहम सनत थी, ये जो आपको एक वो लंबा सा नज़र आ रहा है। तो ये असल में जो यहाँ पर दरवेश होते थे और जो तरीक़त में शामिल होना चाहते थे, उनको कहा जाता था कि ये बनाना है लेकिन बग़ैर इसको एक लकड़ी से ही बनाना और उसको जोड़े बग़ैर बनाना है। तो असल ये होता था कि उनके सब्र का इम्तिहान लेना होता था कि उनमें कितना सब्र है। तो ये मुख्तलिफ़ औक़ात में ये मुख्तलिफ़ दरवेशों की बनी हुई हैं। इसी तरह यहाँ पर पहले ये जो है ना असल ये सिमा की जगह थी, और यहाँ पर जो है ये इस तरफ ख़वातीन बैठती थी, इस तरफ जो है वो यहाँ पर मर्द बैठ के देखते थे, और यहाँ इसके अंदर सिमा होता रहता था। अब तो एक अलग सेंटर बन गया वो, वहाँ पर सिमा होता है। तो अब इसके अंदर जो है वो मुख्तलिफ जो हैं वो मौलाना रूम के अहद की जैसे ये हैं तो कपड़े वगैरह हैं, या जो मसनवी की मुख्तलिफ हैं मुख्तलिफ अहद में मसनवी लिखी हुई जैसे ये है। तो ये चीज़ें अब इसके अंदर हैं। और अब ये जो दरवाज़े वगैरह हैं, और कुछ जो खाना काबा से जब उस्मानी अहद में इनकी हुकूमत थी वहाँ पर, तो कुछ गलाफ जो तब्दील होते थे वो यहाँ लाकर उन्होंने रख दिए हैं। तो अब यहाँ भी मुख्तलिफ कुरान पाक रखे हुए हैं, या उस्मानी अहद के ये जैसे मसनवी के हैं, तो बहुत जो है वो एक बेहतरीन अंदाज से जो लिखी हुई है कुरान पाक हैं। तो ये चीज़ें अब यहाँ पर मज़ार के बिल्कुल इस तरफ एक मस्जिद है, तो ये मर्दों का है, उस तरफ औरतों के लिए है। तो इसका पैसा जो है वो हुर्रम सुल्तान ने इसका फिनांस किया था। और अब यहाँ से वहाँ से हम ऐसे आते हैं, तो अब यहाँ से ये निकलने का दरवाज़ा है। अब यहाँ से हम निकल गए हैं। जैसे ही आप निकलते हैं तो आपने सबसे पहले जो है ये 2 उतार देने हैं, और यहाँ पर मुख्तलिफ जो लोग हैं वो उसको वो कर रहे होते हैं, और उसके नीचे करते रहते हैं। तो ये भी वो कुछ लोग हैं जो अपनी हुकूमत की तरफ से होते हैं, कुछ लोग जैसे मन्नत मुराद के लिए कर रहे होते हैं। लेकिन आपने जैसे निकलना है तो वो अपने जो पाँव से वो उतार के वहाँ फेंक देना है।
دیکھیں یہ ایک دروازہ ہے, اسے کہتے ہیں باب خاموشہ, کیونکہ اس کے بالکل اس طرف سامنے قبرستان ہے, تو جب بھی لوگ یہاں سے نکلتے تھے تو بالکل سامنے ایک خاموشی چھائی رہتی تھی, تو اس لیے اس نے رکھ دیا تھا کہ جب بھی آپ یہاں سے نکلیں تو آپ کے سامنے بالکل ایک خاموشی چھائی رہے گی, اس لیے اس کا نام باب خاموشہ رکھا ہے, یا ہم اس کو قبرستان کا دروازہ بھی کہہ سکتے ہیں. اور اس طرف اگر آپ جائیں تو یہ مولانا روم کے جو مزار کی پچھلی طرف ہے, تو پہلے یہ ہوتا تھا کہ عورتیں جو ہے وہ مختلف یہاں پر جالی جو لگی ہوئی ہے وہاں پر آ کر دعا وغیرہ کرتی تھی اور نیاز وغیرہ بھی تقسیم ہوتی تھی. تو یہ بالکل مزار کی پچھلی والی طرف ہے, اور یہیں پر ہی علامہ اقبال کی وہ قبر بھی ہے, اس کے بارے میں بھی اب آپ کو بتائیں گے. اور یہاں پر مولانا روم کا خوبصورت مزار بھی ہے جس کو گنبد خضرا کہتے ہیں, جو ایک یہاں پر کرامان ایک حکومت تھی, اس کے ایک امیر نے بنوائی تھی, علاء الدین غالباً ان کا نام تھا, ان کا یہ بنایا, پہلی مرتبہ انہوں نے بنائی تھی, بعد میں پھر جو عثمانیوں نے اس کی مزید تزئین و آرائش کر دی. اب ہم اقبال کی قبر پر آتے ہیں, جہاں پر ترکی میں, انگلش میں, فارسی میں اور اردو زبان میں لکھا ہوا ہے. ایک دلچسپ آپ کو بات بتائیں گے کہ اگر آپ اس کو دیکھیں جو محمد اقبال کا لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کے ملی شاعر اور مفکر محمد اقبال کے اپنے عزیز مرشد کے حضور میں ان کے ایک یادگار بنا دی گئی ہے. یہ 1965 لکھا کہ 1965 میں بنائی, لیکن ایک بڑی دلچسپ بات آپ کو یہاں سے بتائیں گے کہ محمد اقبال آگے تاریخ وفات لکھے تو 1873 جو تاریخ پیدائش ہے اور 1938 لکھی ہوئی ہے, لیکن اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو 1877 اور 1938 لکھی ہوئی ہے. یہ ایک مرتبہ ایسے ہوا تھا کہ ایک گورنر جو کونیا کے, ان سے ہماری ملاقات تھی, تو میں نے انہیں کہا تھا کہ جو یہ لکھی ہوئی ہے غلط ہے, یہ ان کے پاسپورٹ کی اور یہ ان کی پی ایچ ڈی کی تھیسس کی ہے. تو میں نے کہا کہ ہمیں جو بتایا جاتا ہے جو ابھی عمومی طور پر لوگ مانتے ہیں وہ 1877 ہی ہے. تو پھر انہوں نے کہا تھا کہ اب اس کو تو ہم نکال نہیں سکتے, چلیں ایسا کرتے ہیں کہ ایک وہ بنا دیتے ہیں اس کے ساتھ ہی. تو پھر میں نے یہ انہیں کلک کر دے دیا تھا, تو اب 1870 جو ہے نا وہ ہے, اور یہ ان کے پی ایچ ڈی کی تھیسس کی ہے, تو یہ ان کے پاسپورٹ کی 1873, تو یہ دونوں میں فرق ہے. بازار اور یہ جو کمرے ہیں ان کی زیارت کے بعد جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ نے اس طرف سے نکلنا ہے. یہ باب خروج اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ صرف جو ہے یہاں سے نکلنے کا دروازہ, یہاں پر انٹرس نہیں ہے, اس طرف انٹرس اس طرف سے ہے جس طرف سے ہم داخل ہوئے تھے, اور یہاں سے وہ ہے اس طرف نکلنا باہر ہے یہاں سے. تو اب ہم باہر آ گئے ہیں, تو باہر آئیں گے تو یہ باب خروج تھا جو ہم نے آپ کو بتایا. اب وہ باب درویشہ ہم اس طرف جائیں گے, لیکن یہ جو صحن ہے اس کو اس وقت جب مولانا یہاں پر آئے تھے تو اس وقت یہ ایک کھیت ہوتا تھا خالی, اور یہ جو مسجد تو بہت 1570 کی بنی ہوئی مسجد ہے, مولانا کی وفات کے لگ بھگ 300 سال بعد. تو سلیمیہ مسجد جو سلطان سلیم ثانی نے بنوائی تھی, والد ان کے جو ہیں وہ قانونی سلطان سلیمان اور والدہ حرم سلطان ہے. تو یہ بڑی خوبصورت مسجد ہے, 2 مینار اس کے ہیں, ایک 3 دروازے ہیں, ایک یہ مین دروازہ ہے اس طرف سے خواتین کے لیے, اور ایک اس طرف سے دروازہ ہے, اس کے ساتھ ایک کتب خانے ہیں, یعنی کہ ایک لائبریری ہے جس کے اوپر آغا یوسف اس کا نام ہے اس کتب خانے کا. اب یہ دیکھیں یہ جو باب درویشہ ہیں, اصل میں یہ تھا کہ جب یہ خانقاہ تھی تو درویش جو اندر رہتے تھے وہ اس دروازے سے نکلتے تھے اور یہاں پر آ کر نماز پڑھتے تھے, تو اس لیے اس کا نام باب درویشہ رکھ دیا گیا. اس کے اوپر ایک بڑی خوبصورت ترکی زبان میں جو 3 سطروں کی ایک وہ لکھی ہوئی ہے, اس کو ہم پڑھ دیتے ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے. پہلی اگر آپ سطر پڑھیں گے تو اس میں لکھا ہوا ہے شاہ سلطان مراد خان بن سلیم خان یپا بو خانقاہ اردو بنیاد. یہ پہلی سطر ہے جس میں وہ بتا رہا ہے کہ جی سلطان مراد خان بن سلیم یعنی سلیم خان کے بیٹے سلطان مراد خان نے اس خانقاہ کی جو ہے وہ بنایا اور بنیاد رکھی. اس کے بعد جو دوسری لائن ہے اس میں لکھا ہوا ہے اولولر نیلوی لر بندہ ساکن اکنا ہر سحر وردو اور ارشاد, یعنی کہ یہاں پر جو مولوی طریقت کے درویش ہیں وہ رہتے ہیں اور وہ ہر صبح کو اٹھ کر درود و ذکر کرتے ہیں. اس کے بعد جو تیسری لائن ہے اس میں اس نے لکھا ہوا کہ گرو دل بو بنیائے دیدی تاری بیوت جنت اصحابی اولولر اذبار. اس نے کہا کہ جب دل نے اس عمارت کو دیکھا تو کہا کہ یہ تو جیسے جنت کے دروازے بن گئے ہیں. تو اس کے نیچے اس کی 922 ایک ہجری تاریخ ہے جو 1584 بنتی ہے, جو یہ سلطان مراد خان نے. اور اسی طرح اب جو آپ کو نظر آ رہا ہے مولانا کا یہ جو سارا خانقاہ کا ہے یہ سلطان مراد خان نے بنوایا تھا, مراد خان ثالث, جو ان کی والد ہیں سلطان سلیم ہے اور اس کی جو والدہ ہیں وہ نور بانو سلطان ہے.